अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम दायरा सबक से मश्क नंबर 4.2 का सवाल नंबर 9 हल करने की कोशिश करेंगे। इस तरह के सवालात अक्सर इम्तहान में पूछे जाते हैं, लेकिन इस सबक में 3 मार्क्स का जो थ्योरम पूछा जाता है, इसलिए हम इस तरह के सवालात को अक्सर बच्चे स्किप कर जाते हैं, इन्हें छोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। ये जो सवाल मैं आज कराने जा रहा हूँ, मुझे किसी बच्ची ने तजवीज़ पेश की थी कि इस सवाल का वीडियो बनाएं। ये इम्पोर्टेंट सवाल भी है। सीबीएसई के जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें अल्टरनेट ईयर्स में अक्सर इस सवाल को पूछा ही जाता है। तो देखिए सवाल क्या है। शक्ल 4.13 में एक्स वाई और एक्स डैश वाई डैश मरकज़ ओ वाले एक दायरे के दो मुतवाज़ी मुमास हैं। एक दूसरा मुमास ए बी जिसका नुक्ता मुमास सी है, एक्स वाई को ए पर और एक्स डैश वाई डैश को बी पर कता करता है। साबित कीजिए कि जाविया ए ओ बी बराबर 90 दर्जे है। तो इस तरह के सवालात जहाँ पर साबित कीजिए, शो दैट, प्रूफ, वो क्या कहते हैं उसको, दिखाइए, इस तरह के जो सवालात आते हैं, इसको शुरुआत हम जैसा मसला हल करने का शुरुआत करते हैं, मफरूज़ा, अमल और उसको जो सबूत है, इसी तरह से लिखेंगे तो आसानी होगी। तो यहाँ पर भी देखिए, ये जो है सवाल मैंने आपको पढ़कर सुनाया है। इसको हल करने के लिए सबसे पहले हम मफरूज़ा देखेंगे। मफरूज़ा क्या है, तो उसकी जो शक्ल है वो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये उसकी शक्ल है। ये मफरूज़ा मैंने यहाँ पर लिखा है। सो देखिए, शक्ल के हिसाब से मफरूज़ा, ये सवाल के हिसाब से मफरूज़ा बनता है। तो यहाँ पर दिया गया है कि एक्स वाई और एक्स डैश वाई डैश दो खतूत मुमास हैं। एक्स और वाई और एक्स डैश वाई डैश दो खतूत मुमास हैं जो बिलतरतीब नुकात पी और क्यू पर हैं। यानी ये जो एक्स वाई है वो पी पर है, एक्स डैश वाई डैश किस पर है, क्यू पर है, और एक्स वाई मुतवाजी जो है वो एक्स डैश वाई डैश, ये दोनों मुतवाजी मुमास है। और ए बी एक नुक्ते सी पर ख़त मुमास, यानी ये जो ए बी है ये नुक्ता सी पर ख़त मुमास जो है यहाँ पर बनाया गया है। तो इसको हल कैसे करेंगे हम, ये तो हमारा मफरूज़ा होगा। मफरूज़े के ताल्लुक से मैं और एक चीज़ बताना चाहता हूँ। आप मफरूज़े को सवाल जिस तरह से है उसी तरह से लिखेंगे तो भी चलेगा। देखिए, ये सवाल मैं आपको दिखाया था, पढ़कर सुनाया था, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लिखेंगे तो ये मफरूज़ा ही हो जाएगा, क्योंकि अक्सर मफरूज़ा सवाल ही में से अखज़ किया जाता है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो दिया गया है वो मफरूज़ा ही बन जाता है। तो बहरकैफ मफरूज़े के बाद हम देखेंगे साबित करना क्या है। सवाल में दिखाया गया है साबित करना है कि ज़ाविया ए ओ बी बराबर 90 दर्जे। तो हम पहले लिखेंगे साबित करना क्या है, या फिर हम उसको कहते हैं मतलूब। क्या कहते हैं हम उसको? मतलूब। यानी साबित करना है कि ज़ाविया ए ओ बी बराबर 90 दर्जे। ज़ाविया ए ओ बी बराबर 90 दर्जे। इसको साबित करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? एक अमल करना चाहिए। तो वो अमल क्या है, जिसे हम कंस्ट्रक्शन भी बोलते हैं। एक अमल देखिए, मैं यहाँ पर एक छोटा अमल करके आपको बताऊंगा। ये अमल मुझे क्या करना है, ये ओ सी को जोड़ना है। किसको जोड़ना है? ओ और सी को। ये मैं रेड पेन से इसलिए मार रहा हूँ कि आपको आसानी से बना रहा हूँ कि इस आसानी से समझ में आ जाए। तो ये देखिए, मैं ओ सी को जोड़ रहा हूँ। यहाँ लिखेंगे हम लोग, अमल जो है वो ओ सी को जोड़िए। किसको जोड़ना है हमें? ओ सी को जोड़िए। तो नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा हमारा सबूत। सबूत किस तरह से हमें करना है, इसका ज़रा गौर करके देखिए। सबूत, यही इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका, सबूत किस तरह से करना है। तो सबूत को लिखने के लिए मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा कि इसको प्लान करना चाहिए। क्या करने से हमें इसको साबित कर सकते हैं। हमें कहा गया है कि ये जो जाविया है ए ओ बी, ये पूरा जो जाविया बनता है यहाँ पर, ये जाविया कितने दर्जे का है? 90 दर्जे का। ये साबित करना है हमें। तो दो तरीके से हम साबित कर सकते हैं। एक तो ये कि ये जो ए ओ बी जो मुसल्लस बन रहा है, मुसल्लस, इसमें ये जाविया और ये जाविया, ये दोनों का मजमुआ अगर 90 दर्जे का हो जाएगा तो ये जाविया कितने दर्जे का हो जाएगा?
90 درجے کا ہو جائے گا، کیونکہ مثلث کے خصوصیات میں ہے کہ مثلث کے تینوں زاویوں کا مجموع، اندرونی زاویوں کا مجموع 180 ہوتا ہے. جب یہ دونوں 90 کے ہو جائیں گے تو یہ آٹومیٹکلی 90 کا ہو جائے گا. تو اس دونوں کو 90 ثابت کرنا ایک طریقہ ہے. لیکن اس ویڈیو میں دوسرا طریقہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں. وہ طریقہ یہ ہے کہ یہ پی او کیو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ایک خط مستقیم ہے، کیونکہ یہ پی او کیو یہ او مرکز والے دائرے کا قطر ہے. کیا ہے؟ یہ قطر ہے. تو یہ پی او کیو ایک اسٹریٹ لائن ہے. اگر میں ثابت کر دیا، خط مستقیم میں ثابت کر دیا، تو اس پر جو پورا یہ زاویہ بنتا ہے، بڑا زاویہ یہ جو بنتا ہے، یہ کتنے کا ہو جائے گا؟ 180 کا ہو جائے گا. تو اس میں اے او بی تو 90 کا ہی ہے، کیونکہ اس نے آلریڈی کہا ہے تو ہمیں ثابت ہی کرنا ہے. تو بچ گئے یہ زاویہ، اے زاویہ اور یہ زاویہ. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں گا، یہ زاویہ اور یہ زاویہ، یہ دونوں کا مجموعہ اگر میں نے 90 ثابت کر دیا تو آٹومیٹکلی یہ کیا ہو جائے گا؟ 90 ہو جائے گا. تو اسی طریقے کو ہم یہاں اپناتے ہوئے اسے حل کریں گے. تو ثبوت میں شروعات میں کیا کرنا ہے؟ دیکھیے مجھے، میں اسی کو لوں گا. تو ثبوت شروع کرنے کے لیے مجھے کرنا چاہیے، دیکھیے جب بھی آپ ثبوت لکھتے ہیں تو آپ کے ذہن میں اس میں پوچھے گئے تمام مسائل، یعنی جو مسئلے اثباتی ہیں، وہ آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. سو یہاں پر بھی ہمیں مسئلہ اثباتی کو ذہن میں رکھتے ہوئے حل کرنا ہے. تو اس کو ثابت کرنے کے لیے مجھے یہ دو مثلثات کی ضرورت پڑے گی. یہ دو مثلثات دیکھیے میں شیڈ کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں. یہاں پر یہ جو دو مثلثات ہیں نا، یہ دو مثلثات، یہ دو مثلثات، یہ ایک مثلث، یہ ایک مثلث. سو مجھے کیا کرنا ہے؟ ان دونوں مثلثات کو مماثل ثابت کرنا ہے. اگر میں اس کو مماثل ثابت کر دوں گا تو مثلث کے مماثلت کی رو سے یہ زاویہ اور یہ زاویہ، یہ دونوں زاویے کیا ہو جائیں گے؟ مساوی ہو جائیں گے. اسی طرح سے یہ دو مثلث مماثل ہو گئے تو یہ اور یہ زاویہ مساوی ہو جائے گا. تو پھر بعد میں اس کو ادھر ایک اور دو الگ الگ بنانے کے بعد میں تو اس کو ہم ایڈ کر کے بتا سکتے ہیں کہ یہ دونوں زاویوں کا مجموعہ 90 درجے ہے. تو یہ آٹومیٹکلی 90 ہو جائے گا. تو دیکھیں بہرکیف کس طرح سے کرتے ہیں. ہمیں شروعات دیکھیے، یہ دو مثلث کو میں لیتا ہوں. یہ دو مثلث ایک مثلث ہے اے او پی، دوسرا مثلث ہے اے او سی. تو شروعات کس طرح سے کریں گے ہمیں ثبوت کی؟ یہ او پی مثلث اے او پی اور مثلث اے او سی میں، مثلث اے او پی اور مثلث اے او سی میں. دیکھیں یہاں پر جو بھی آپ لکھیں گے اسٹیٹمنٹ، اس کا ریزن دینا بہت ضروری ہے، اس کی وجہ دینا بہت ضروری ہے. میں سب سے پہلے یہاں پر لکھوں گا او پی برابر او سی. میں یہاں لکھ رہا ہوں او پی برابر او سی. میں نے لکھا او پی برابر او سی. یہ کس لیے ہے؟ دیکھیے ایک ہی دائرہ او کے خود نصف قطر ہیں. او پی اور او سی کیا ہیں؟ ایک ہی دائرہ اے کے نصف قطر. تو میں یہاں لکھوں گا یہ کیا ہے؟ ایک ہی دائرے کے نصف قطر. وجہ کیا ہے اس کی؟ ایک ہی دائرے کے نصف قطر، ایک ہی دائرے کے نصف قطر. دوسرا میں دیکھیے یہاں پر لکھوں گا کہ یہ اے او جو ہے، یہ اے او برابر اے او ہو جائے گا. یہ اے او برابر کیا ہو جائے گا؟ اے او. یہ کس لیے اے او برابر اے او ہے؟ یہ مشترک ہے، اس مثلث کے لیے بھی مشترک ہے، اس مثلث کے لیے بھی مشترک ہے. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اے او برابر اے او. یہ کیا ہو جائے گا؟ مشترک خط ہو جائے گا. تو اس لیے اے او برابر اے او. لاسٹ اسٹیپ تھرڈ، اس کو ثابت کرنے کے لیے میں لکھنا چاہوں گا کہ اے پی برابر اے سی. غور کیجئے، اے پی برابر اے سی. پہلے میں لکھوں گا، بعد میں آپ کو بتاؤں گا. اے پی برابر اے سی. میں آپ کو شروعات میں بتایا تھا کہ جب بھی آپ ثبوت پیش کرتے ہیں کسی سوال کا تو آپ کے ذہن میں تمام مسائل ہونا چاہیے جو اس سبق میں ہیں. تو یہ اے پی برابر اے سی اس لیے کہ آپ دیکھیے کہ او مرکز کے دائرے کے باہر اے نقطہ ہے، اس سے دو مماس کھینچیں گے، ایک اے پی ایک اے سی. یہ او مرکز کے دائرے کو ہم نے ایک مسئلہ پڑھا تھا، اس طرح کا ایک مسئلہ تھا کہ دائرے کو کسی بیرونی نقطے سے کھینچے گئے مماس آپس میں مساوی ہوتے ہیں. ہم نے مسئلہ پڑھا تھا. تو یہ دونوں مساوی ہو جائیں گے، اے پی اور اے سی، اے پی اور اے سی. اسی طریقے سے یہ دونوں مساوی ہو گئے. تو مجھے یہاں ریزن لکھنا ہوگا کہ نقطہ اے سے دائرے کو کھینچے گئے خطوط مماس. دیکھیے نقطہ اے سے
दायरे को खींचे गए खुतूते मुमास, नुक्ता ए से दायरे को खींचे गए खुतूते मुमास। जब ये तीनों ज़िले बराबर हो गए तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि मुसल्लस ए ओ पी मुमासिल है मुसल्लस ए ओ सी के। क्यों? क्योंकि ये भी ज़िला, ये भी ज़िला, ये भी ज़िला, हमने मौज़ूआ और उसूल पढ़ा है ज़िल ज़िल ज़िल, यानी अंग्रेजी में उसको यस यस यस, साइड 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 उसूल कहते हैं, यानी साइड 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 उसूल से, जिल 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 उसूल से साबित हो गया। तो देखिए ये दोनों, जब ये मुसल्लस और ये मुसल्लस दोनों मुमासिल साबित हो गए तो ये जाविया के बराबर हो जाएगा, ये जाविया के बराबर हो जाएगा, और ये जाविया के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको ज़रा आसान करने के लिए एक आइडिया देना चाह रहा हूँ। तो आप यहाँ क्या कीजिए, इसको जाविया 1 लिखिए, जाविया 1, ये जाविया 2, ये जाविया 3, ये जाविया 4। आप नाम से भी लिख सकते हैं POA AOC, लेकिन 1 2 3 4 देने से आसानी होती है ज़रा, तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ अभी। तो ये जाविया इसके बराबर है, तो मैं लिखूंगा यहाँ पर जाविया 1 इज इक्वल टू जाविया 2, है कि नहीं। जाविया 1 किसके बराबर है, जाविया 2 के बराबर है। इसको मैं दूंगा नंबर 1, इसको मैं क्या दिया, नंबर 1। अब 2 मुसल्लस तो हमने साबित कर दिया, अब और बच गया जाविया। अब दूसरा मुसल्लस क्या बच गया, ये मुसल्लस, ये जो मुसल्लस आते हैं 2, क्या हो, BOQ और BOC। तो देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ मुसल्लस BOQ और मुसल्लस BOC में, मुसल्लस BOQ और मुसल्लस BOC में यहाँ भी मैं लिखूंगा कि OC बराबर OQ, OC बराबर OQ। आपको समझ में आएगा कि किस लिए, क्योंकि ये देखिए OC और OQ एक ही दायरे के निस्फ उतर हैं, एक ही दायरे के निस्फ कुतर हैं। उसके बाद में OC बराबर OQ के बाद में मैं लिखना चाहूँगा कि OB बराबर OB, OB बराबर OB। वो इसलिए कि आप देख लीजिए OB ये मुसल्लस के लिए भी है, ए मुसल्लस के लिए भी, यानी OB बराबर OB इसलिए कि OB जो है ये मुश्तरिक खत है। क्या है ये, मुश्तरिक खत है। इसके बाद में लास्ट जो है मुझे साबित करना है वो ये है कि BC बराबर BQ। आप देख लीजिए यहाँ पर ये BC बराबर BQ, क्योंकि ये B बैरूनी नुक्ता है, इससे खींचे गए खत मुमास हैं, BC बराबर BQ। तो मैं यहाँ लिखूंगा इसलिए BC बराबर BQ, राइट। ये इसलिए कि नुक्ता, कौन सा नुक्ता है वो, B से दायरे को खींचे गए खुतूते मुमास, राइट। तो अब मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं मुसल्लस BOQ मुमासिल है मुसल्लस BOC के, राइट। ये भी उसी तरीके से जिल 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 उसूल के तहत आप लिख सकते हैं, या जिल जिल उसूल से, राइट। तो यहाँ पर देखिए आप, तो जाविया, अब ऐसा ये दोनों मुमासिल हो गए तो ये इसके बराबर हो जाएगा, ये जाविया इसके बराबर हो जाएगा, और ये जाविया इसके बराबर हो जाएगा। तो जाविया 3 किसके बराबर हो जाएगा, जाविया 4 के। तो मैं डायरेक्टली लिखना चाहता हूँ जाविया 3 बराबर जाविया 4, ये नंबर क्या हो गया मेरा, 2 हो गया। तो अब आपको एक चीज मैं बता चुका था पहले भी कि ये सब का मजमूआ क्या होना चाहिए, 180, क्योंकि POQ एक खते मुस्तकीम है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ POQ, PQ यहाँ यूं लिखिए, PQ दायरे का कुतर है,
اس لیے وہ ایک کیا ہے؟ خط مستقیم ہے. اس لیے میں لکھ سکتا ہوں ابھی، دیکھیے پی او کیو جب دائرے کا قطر ہے وہ خط مستقیم ہے، تو زاویہ 1 جمع زاویہ 2 جمع زاویہ 3 جمع زاویہ 4، یہ چاروں زاویہ کا مجموعہ کیا ہوگا؟ 180. تو میں وہی یہاں پر لکھنے جا رہا ہوں. دیکھیے یہاں پر زاویہ 1 جمع زاویہ 2 جمع زاویہ 3 جمع زاویہ 4 برابر کیا ہو جائے گا؟ 180 درجے. تو ہم نے پہلے ہی یہاں پر ثابت کیا ہے. مجھے یہ، اب غور کیجیے، مجھے یہ زاویے کو 90 ثابت کرنا ہے، رائٹ؟ تو مجھے 2 کے برابر 1 لکھنا ہوگا، 3 کے برابر 4. تو میں لکھوں گا زاویہ 1 کے برابر میں کیا لکھ سکتا ہوں؟ زاویہ 2 لکھ سکتا ہوں. تو میں لکھوں گا زاویہ 2 جمع زاویہ 2 جمع زاویہ 3. یہ 4 کے بجائے، زاویہ 4 کے بجائے میں 3 لکھ سکتا ہوں، کیونکہ یہاں پر ثابت کیا گیا ہے کہ زاویہ 3 کس کے برابر ہے؟ زاویہ 4 کے. تو میں لکھوں گا زاویہ 3 جمع زاویہ 3 برابر 180 درجے، رائٹ؟ تو اب یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے یہاں پر کیا ہوتا ہے، 2 بار ہے، زاویہ 3 2 بار ہے، تو 2 انٹو زاویہ 2 جمع 2 انٹو زاویہ 3 برابر 180. سو میں اگر یہاں پر یہ 2 کو کامن لے لیا تو اندر کیا بچ جائے گا؟ زاویہ 2 جمع زاویہ 3 برابر کتنا ہو جائے گا؟ 180 درجے ہو جائے گا. سو یہاں پر غور کیجیے آپ، زاویہ 2 جمع زاویہ 3 برابر 180 درجے بٹے 2، کیونکہ یہاں پر ضرب میں ہے تو یہ تقسیم میں ہو جائے گا. سو 2 1 2 2 9 18، 0 کا 0، تو یہاں پر ہو جائے گا زاویہ 2 جمع زاویہ 3 برابر 90 درجے. اب غور کیجئے زاویہ 2 اور زاویہ 3 کیا ہے؟ یہاں پر آئیے، زاویہ 2 اور زاویہ 3 کیا ہے؟ زاویہ 2 اور زاویہ 3 جو ہے وہ اے او بی ہے، یعنی زاویہ اے او بی برابر کتنے درجے ہو گیا؟ 90 درجے. تو یہاں پر دیکھیے آپ، زاویہ 2 جمع زاویہ 3 یہ کتنے درجے ہو جائے گا؟ یعنی کیا ہو جائے گا؟ زاویہ اے او بی برابر 90 درجے. تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا. تو اس طرح کے سوالات کو چھوڑنا نہیں ہے، ہمیں صحیح طریقے سے حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ذرا محنت کریں گے تو آسانی سے اس طرح کے کوشچنس کو آپ حل کر سکتے ہیں. 3 مارکس کے لیے امتحان میں آنے والا سوال ہے. السلام علیکم.